नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 20 दिसंबर की स्पीड न्यूज़। रियासती वज़ीर सनअत व IT डी श्रीधर बाबू ने आज कहा कि पुराने शहर में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट पर अमलावरी के दरमियान किसी भी मजहबी ढांचे को नहीं हटाया जाएगा। हसूल अराजी एक्ट 2013 के तहत मुतासरीन को मुआवजा अदा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पुराने शहर में MGBS ता चंद्रायनगुटा मेट्रो रेल के दूसरे मरहले के तामीरी काम के लिए 24,269 करोड़ रुपये खर्च किए जाएंगे। रियासती हुकूमत इस रकम का 30% हिस्सा अदा करेगी। मरकजी हुकूमत का शेयर 18% रहेगा और 48% रकम कर्ज से हासिल की जाएगी। डी श्रीधर बाबू आज काउंसिल में वक्फे सवालात के मौके पर खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इजाजतनामा हासिल करने के बाद मेट्रो रेल के नाम पर तामीरी काम शुरू किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि बाद गोशों की जानिब से मेट्रो रेल के किरायों में इजाफे से मुतालिक अफवाहें फैलाई जा रही। मेट्रो रेल के किराए में कोई इजाफा नहीं किया जाएगा। लगाचल्ला के किसानों को जिन्हें संगारेड्डी जेल में रखा गया था वो रिहा कर दिया गया और किसानों ने इनके खिलाफ झूठे मुकदमा दर्ज करने के लिए रेवंत रेड्डी हुकूमत पर तनकीद की। जज्बाती होकर उन्होंने भारत राष्ट्र समिति खासतौर पर वर्किंग सदर KT रामाराव का मुश्किल वक्त में इनका साथ देने पर शुक्रिया अदा किया। साबिक MLA पट्टनम नरेंद्र रेड्डी ने जो जमानत पर बाहिर हैं किसानों से बात की। उन्होंने यकीन दिलाया कि BRS पार्टी इनकी हिमायत जारी रखेगी। संगारेड्डी BRS कायदीन बशमूल बोचेरी रेड्डी और वेंकटेश्वर और दीगर ने किसानों को मुबारकबाद दी। गिरिजन सेवा समिति के कायदीन बशमूल जयपाल नायक और राजेंद्र नायक ने भी कबायली किसानों को मुबारकबाद दी। BRS के कारगुजार सदर KTR ने वाज़ेह किया कि उन्होंने फार्मूला ई रेस के मामले में कोई गलत काम नहीं किया है। अगर रियासती हुकूमत गैर कानूनी तौर पर इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करती है तो इसका सामना करेंगे। उन्होंने इस बात का याद किया कि तेलंगाना के कारकुन और कायदे तहरीक के फर्जंद है और वो जुल्म और साजिशों के खौफ के बगैर ऐसे गैर कानूनी मुकदमात के खिलाफ लड़ते रहेंगे। उन्होंने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि रेवंत रेड्डी हुकूमत इनके खिलाफ सियासी हरासानी का सहारा ले रही क्योंकि वो चीफ मिनिस्टर उनके खानदान की बदعنوانی और बेज़ाब्तगियों को बेनकाब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम कानून के मुताबिक आगे बढ़ेंगे। उन्होंने कहा कि ये रेस हैदराबाद की ब्रांड इमेज को बढ़ाने के लिए मुनाकिद की गई थी जिसके लिए 55 करोड़ रुपए की अदायगी की गई। BRS के अरकान ने जुमा को कानून साज कौंसिल में एहतजाजी मुजाहरा किया और 11 नवंबर को विकाराबाद के जिले कलेक्टर और दीगर अहदेदारों पर मुबैना हमले में लगाचल्ला के किसानों के खिलाफ दर्ज मुकदमात को वापस लेने का मुतालबा किया। BRS अरकान के एहतजाज ने कौंसिल के चेयरमैन गुत्ता सिकंदर रेड्डी को इजलास शुरू होने के 15 मिनट के अंदर ऐवान को मुलतवी करने पर मजबूर कर दिया। किसानों के खिलाफ मुकदमात के इंदराज के खिलाफ BRS मेंबरान ने सियाह पट्टियां बांध कर एहतजाज किया। उन्होंने प्ले कार्ड्स आवेदन किए और किसानों के खिलाफ मुकदमात वापस लेने का मुतालबा करते हुए नारे लगाए। अरकान ऐवान के वक्त में गए और हुकूमत से फौरी तौर पर मुकदमात वापस लेने का मुतालबा किया। ग्रेटर हैदराबाद की मेडशल मलकाजगिरी जिले में तकरीबन 430 करोड़ रुपए की लागत से तामीर करदा चल्लापल्ली रेलवे टर्मिनल इफ्तिताह के लिए तैयार है। वजीर रेलवे अश्विनी विष्णु, वजीर कोयला किशन रेड्डी इस माह की 28 तारीख को इस टर्मिनल का इफ्तिताह करेंगे। चल्लापल्ली टर्मिनल जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के साथ तैयार किया गया। यहाँ पर मुसाफिरों को मुफ्त वाईफाई की सहूलत फराहम की जाएगी। फिलहाल 2 MMTS प्लेटफॉर्म के साथ 9 प्लेटफॉर्म, 2 फुट ओवर ब्रिज, 6 एस्केलेटर्स, फूड कोर्ट, रेस्टोरेंट्स, मुसाफिरों के इंतजार के लिए AC और नॉन AC कमरे, दोनों तरफ रिजर्वेशन काउंटर और टिकट काउंटर कायम किए गए। टर्मिनल के खुलने के बाद यहां से 25 जोड़ी ट्रेनें चलेंगी। रोजाना तकरीबन 50,000 मुसाफिरों के सफर की तवक्को है। भारत राष्ट्र समिति के कारगुजार सदर साबिक वजीर KT रामाराव ने तेलंगाना हाईकोर्ट से रुजू किया और फार्मूला ई रेस के इनेकाद में मुबैना बदعنوانی के इल्जाम में इनके खिलाफ दर्ज एंटी करप्शन ब्यूरो ACB के मुकदमे को मनसूख करने के अहकाम जारी करने की अपील की। KTR ने जस्टिस श्रवण कुमार बेंच के सामने लंच मोशन अर्जी दाखिल की। रद्द दरख्वास्त गुजार ने इस्तदा की कि दरख्वास्त दोपहर के खाने के बाद समाअत के लिए ली जाए। ACB ने जुमेरात को रामाराव के खिलाफ हैदराबाद में फार्मूला ई रेस के इनेकाद में सरकारी फंड्स के मुबैना गलत इस्तेमाल के इल्जाम में मुकदमा दर्ज किया है। जुमा को अली सुबह जिले नलगुंडे में एक सड़क हादसे में 15 अफराद जख्मी हो गए। एक प्राइवेट ट्रैवल्स की बस जिसमें 35 मुसाफिर सवार थे दंग के नारकेटपल्ली हाईवे पर मिरियालगुड़े के करीब नंदीपाड़ू के मुकाम पर एक पुल से टकरा गई। जख्मियों को इलाज के लिए मिरियालगुड़ा अस्पताल मुंतकिल किया गया। निजी ट्रैवल की बस ओंगोल से हैदराबाद जा रही थी जब यह हादसा पेश आया। वाकई की वजह ड्राइवर की गफलत बताई गई।
حیدرآباد کے چار مینار علاقے کے رہنے والی ایک لڑکی کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بنائی گئی ڈیپ فیک تصویر کا استعمال کر کے بلیک میل کیا گیا۔ ایک رپورٹ کے مطابق بلیک میل کے بعد 19 سال کی لڑکی نے حیدرآباد سائبر کرائم پولیس سے رجوع کیا اور شکایت درج کرائی۔ شکایت کی بنیاد پر ملزم کے خلاف FIR درج کی گئی، جس کی شناخت بھانو رانا کے طور پر ہوئی، جو میرٹھ اتر پردیش کا رہنے والا ہے۔ لڑکی انسٹاگرام پر ملزم سے اس وقت رابطے میں آئی جب اس نے اسے میسج کیا۔ اسے اپنا رشتہ دار مان کر اس نے اس کے پیغامات کا جواب دینا شروع کیا۔ جب لڑکی کو اس کے مشکوک رویے کا علم ہوا تو اس نے اس کے پیغامات کا جواب دینا بند کر دیا۔ اس پر ناراض ہو کر ملزم نے AI ٹولز کا استعمال کرتے ہوئے لڑکی کی انسٹاگرام پروفائل فوٹو کا استعمال کرتے ہوئے اس کی عریاں ڈیپ فیک تصویر بنائی۔ ڈیپ فیک فوٹوز کا استعمال کرتے ملزم نے حیدرآباد کی لڑکی کو دھمکیاں دینا شروع کر دی کہ اگر اس نے اس کو نظر انداز کیا تو انہیں انٹرنیٹ پر وائرل کر دے گا۔ کوتاگوڑم ضلع ہیڈ کوارٹر کے گولاگوڑم کے قبرستان میں ایک نوزائیدہ بچہ لاوارث پایا گیا۔ بچے کے رونے کی آوازیں سن کر مقامی لوگ موقع پر پہنچ گئے اور نوزائیدہ جس کو کپڑے میں لپیٹ کر قبر پر چھوڑ دیا گیا تھا، ایک مقامی لیڈر سرینواس جس کو اس واقعے کے بارے میں علم ہوا نے پولیس کو اطلاع دی، جس نے لڑکے کو راماورم میں ماتا شیشو کیندرم منتقل کیا۔ بعد میں بچے کو بھدراچلم کے شیشو گروہا میں منتقل کر دیا گیا۔ بتایا گیا کہ بچہ صحت مند اور محفوظ ہے۔ پولیس نے بچے کے والدین کی تلاش شروع کر دی۔ اپنے قرضوں کو ادا کرنے سے قاصر ایک بینکر دوسا گنیش 50 سالہ نے سلسلہ میں خودکشی کر لی۔ گنیش اپنے گھر میں اکیلا رہ رہا تھا، نے گاندھی نگر کی اپنی رہائش گاہ پر پھانسی لگا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا۔ اسے جمعہ کی صبح پڑوسیوں نے پھانسی پر لٹکا ہوا پایا۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سلسلہ کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش کر رہی ہے۔ پولیس کو لاش کے پاس سے ایک سوسائیڈ نوٹ ملا، جس میں گنیش نے کہا کہ اس کی خودکشی کے لیے کوئی بھی ذمہ دار نہیں، اس نے اپنی زندگی ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے کیونکہ وہ سلسلہ اربن بینک اور ایک پرائیویٹ فائنانس فرم سے لیا گیا 5 لاکھ روپے کا قرض ادا کرنے سے قاصر تھا۔ آندھرا پردیش کانگریس کی سربراہ وائی شرمیلا نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سے استعفیٰ کا مطالبہ کیا اور الزام عائد کیا کہ امت شاہ نے معمار دستور ڈاکٹر امبیڈکر کی توہین کی ہے۔ راجیہ سبھا میں ڈاکٹر بی امبیڈکر سے متعلق امت شاہ کی تقریر کی ایک کلپ کو کانگریس نے شیئر کیا، جس کے بعد کل شب ایک بڑا تنازع پیدا ہو گیا۔ شرمیلا نے کہا کہ امبیڈکر کی توہین کرنے پر امت شاہ کو فوری طور پر معذرت خواہی کرنی چاہیے اور انہیں بحیثیت وزیر مستعفی ہونا چاہیے۔ اپنے ایک صحافتی اعلامیہ میں شرمیلا نے کہا کہ امت شاہ کے تبصروں سے دلتوں، قبائلیوں، پسماندہ طبقات اور اقلیتوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ جمعہ کو الیس صبح تلگو تلی فلائی اوور پر ہٹ اینڈ رن کے ایک واقعے میں ایک ٹریفک ہوم گارڈ زخمی ہو گیا۔ سیف آباد ٹریفک ہوم گارڈ کشتیا جو تلگو تلی فلائی اوور سگنل پر ڈیوٹی پر تھا کو رات تقریباً 1 بجے ایک نامعلوم موٹر سائیکل نے ٹکر مار دی۔ دیگر موٹر سائیکل سواروں کے مطابق اقبال مینار سے ٹینک بنڈ روڈ پر واقع ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے مجسمے کی طرف آنے والے موٹر سائیکل سوار نے اسے تیز رفتاری سے ٹکر مار دی۔ موٹر سائیکل سوار ٹکر دینے کے بعد فرار ہو گیا۔ دوسرے گاڑی والے سے ہسپتال لے گئے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش کر رہی ہے۔ ریاست اتر پردیش کے سماجوادی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ ضیاء الرحمان برق پر محکمہ برقی نے برقی کے سرقے کا الزام لگاتے ہوئے 1,51,00,000 روپے جرمانہ عائد کیا۔ رکن پارلیمنٹ پر برقی چوری کا الزام لگایا گیا اور ان کے خلاف FIR درج کی گئی۔ اس کے علاوہ ان کے گھر کا کرنٹ کا کنیکشن بھی کاٹ دیا گیا۔ محکمہ برقی کے مطابق سنبھل کے رکن پارلیمنٹ کے گھر میں 0 میٹر ریڈنگ سامنے آنے کے بعد یہ کارروائی کی گئی۔ محکمے کی طرف سے ضیاء الرحمان برق کو نوٹس جاری کیا جائے گا اور جرمانہ ادا نہ کرنے کی صورت میں RC جاری کی جائے گی۔ جمعرات کی صبح محکمہ برقی کی ٹیم بھاری پولیس فورس کے ساتھ ضیاء الرحمان برق کے گھر پہنچی۔ 2 میٹرز میں ٹیمپرنگ کے ثبوت ملنے کا دعویٰ کیا گیا۔ دسنا کے متنازعہ سادھو یتیش نرسنگانند نے دعویٰ کیا کہ پولیس کی مداخلت کے بعد سیروزہ عالمی دھرم سنسد کو منسوخ کر دیا گیا جو انہوں نے طلب کیا تھا۔ شری پنچ وشنم جونا اکھاڑے نے عالمی دھرم سنسد کو منسوخ کر دیا جو جمعرات سے یہاں شروع ہونے والا تھا۔ پولیس نے مقام پر لگائے گئے ڈیروں کو اکھاڑ دیا اور باورچیوں کو بھگا دیا جو اس تقریب کے لیے وہاں جمع ہوئے تھے۔ نرسنگانند نے نامہ-نگاروں کو بتایا کہ پولیس نے اس مقام پر ایک نوٹس بھی چسپاں کی جس میں ایسے کسی اجتماع کی اجازت دینے سے انکار کیا گیا۔ نرسنگانند نے اسے سپریم کورٹ کے نام پر غنڈہ گردی قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ اس کے خلاف ہفتے کے روز سپریم کورٹ تک پد یاترا کرے گا۔ دہلی نوئیڈا کو جوڑنے والے DND فلائی وے پر ٹول وصولی بند رہے گی۔ سپریم کورٹ نے 2016 میں دیے گئے الہ آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو برقرار رکھا ہے۔ 2016 میں الہ آباد ہائی کورٹ نے DND کو ٹول فری کر دیا تھا۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ DND ٹول برج کمپنی کے ساتھ کیا گیا معاہدہ ایسا تھا کہ وہ ہمیشہ ٹول وصولی کرتی رہ سکتی ہے۔ ہائی کورٹ نے اسے ہٹا کر درست کیا۔ سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا کہ عوامی ٹینڈر جاری کیے بغیر NTPCL کو ٹھیکہ دیا گیا تھا۔ یہ مکمل طور پر منمانی اور غلط فیصلہ تھا۔
मंदिर और मस्जिद के बारे में आरएसएस सरबराह के बयान पर समाजवादी पार्टी ने कहा कि मोहन भागवत ड्रामा कर रहे हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरबराह मोहन भागवत ने मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में पैदा होने वाले मंदिर मस्जिद तनाज़ात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि कुछ लोगों को लगता है कि इस तरह के मसाइल उठाकर वो हिंदुओं के लीडर बन जाएंगे, यह काबिल कबूल नहीं है। भागवत के इस बयान पर समाजवादी पार्टी ने रद्दअमल जाहिर किया। एसपी ने इसके लिए सीएम योगी आदित्यनाथ को जिम्मेदार ठहराया है। समाजवादी पार्टी ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल पर एक लंबी पोस्ट लिखकर मंदिर मस्जिद तनाज़े पर रद्दअमल जाहिर किया और लिखा, बीजेपी सीएम योगी की हिदायत पर पुलिस इंतजामिया मंदिर की तलाश में मसरूफ है। मीडिया और इंतजामिया बता रहे हैं कि फलां जगह पर इतने साल पुराना मंदिर और फलां जगह पर इतने साल पुराना मंदिर मिला। दर हकीकत मंदिर नहीं मिला और न ही किसी ने तबाह किया। ऐसे बहुत से मंदिर हैं जो पूजा न होने की वजह से खाली पड़े हैं और भगवान वहां अकीदतमंदों का इंतजार कर रहे हैं। राजस्थान की अजमेर दरगाह में हिंदू शिव मंदिर होने के दावे के मामले में आज जुमा को मकामी अदालत में समाअत होगी। हिंदू सेना के कौमी सदर विष्णु गुप्ता ने आईएनएस से बात करते हुए कहा कि हम अदालत में होने वाली समाअत में अपना रुख पेश करेंगे और दरगाह कमेटी, मरकजी अखिलाती वजारत और महकमे आसार क़दमी की तरफ से पेश करदा जवाबात पर हक़ाइक़ की बुनियाद पर जवाब देंगे। अदालत से दरगाह का सर्वे कराने की भी दरख्वास्त करेंगे। इसने कहा कि वर्शिप एक्ट अजमेर दरगाह पर लागू नहीं होता। अगर मुद्दा आले अदालत में 1991 के वर्शिप एक्ट का हवाला देते हैं तो कानून की बुनियाद पर अदालत को वजाहत करेगा। दरगाह में मंदिर होने के दावे से मुतालिक वो पहले ही अदालत में अहम दस्तावेजात पेश कर चुके हैं और कल होने वाली समाअत में अदालत से सर्वे का मुतालबा करेगा। अदालत हमसे सबूत मांगे तो हम देंगे। उत्तर प्रदेश के एक स्कूल में टिफिन में गोश्त लाने की पादाश में निकाले गए 3 मासूम बच्चों के मामले की समाअत करते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस सिद्धार्थ और सी शर्मा पर मुश्तमिल बेंच ने अमरोहा के जिले मजिस्ट्रेट को हिदायत दी कि इन बच्चों को सीबीएसई से मुंसलिक किसी दूसरे स्कूल में 2 हफ्तों के अंदर दाखिल कराया जाए और अदालत के सामने इस हिदायत की तामील का हलफनामा दाखिल किया जाए। वाज़ेह रहे कि मामला इस वक्त शुरू हुआ जब अमरोहा के स्कूल के प्रिंसिपल ने 3 मासूम बच्चों को महज इस वजह से स्कूल से निकाल दिया था कि वो अपने टिफिन में गोश्त लाए थे। अमरोहा से साबिरा और 3 दीगर ने इसके खिलाफ अदालत में एक रिट पिटीशन दाखिल की थी। दरखास्त में इल्जाम लगाया गया कि स्कूल के प्रिंसिपल ने स्कूल में बच्चों के जरिए नॉन वेजिटेरियन खाना लाने पर एतराज किया था और इन्हें निकाल दिया था। स्कूल के तर्ज अमल से बच्चों का तालीम का हक मुतासिर हुआ। शादीशुदा खातून अपने शोहर को छोड़कर गर्लफ्रेंड के साथ हो गई फरार। गुजरात में चौंका देने वाला वाकया। रियासत गुजरात में एक चौंका देने वाला वाकया पेश आया। एक शादीशुदा हामिला खातून अपनी गर्लफ्रेंड के साथ फरार हो गई, जिसके साथ शादी से पहले इसके हमजिन्स परस्त ताल्लुकात थे। तफसीलात के मुताबिक खातून के अपने लड़की दोस्त के साथ ताल्लुकात कायम थे। लड़की के घर वालों को जब इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने साल 2022 में अपनी बेटी की शादी किसी और शख्स से कर दी। शादी के बाद मज़कूरा खातून हामिला हो गई। बादशाह वो दोबारा अपनी हमजिन्स परस्त सहेली के राब्ते में आई और वो दोनों घर छोड़कर भाग गए। बीवी के भाग जाने पर इसका शौहर पहले पुलिस से रुजू हुआ, उसके बाद इसने अदालत का दरवाजा खटखटाया। इस शख्स का कहना है कि इसकी 7 माह की हामिला बीवी अपने हमजिन्स परस्त दोस्त के साथ घर से भाग गई है। मामला सामने आने के बाद हाईकोर्ट ने गुजरात पुलिस को हुक्म जारी किया वो खातून का सुराग लगाकर इसे 23 दिसंबर तक अदालत में पेश करे। आंध्र प्रदेश के मगरबी गोदावरी जिले में एक खातून को एक पार्सल मिलने पर कुछ देर के लिए सकते में आ गई, जिसमें एक नामालूम शख्स की लाश थी। यह खौफनाक वाकया मगरबी गोदावरी जिले के ओंडी मंडल के इंदागंडी गांव से बताया गया। जुमेरात की रात एक शख्स ने खातून नागा तुलसी को पार्सल हवाले किया। नागा तुलसी ने बाद में पार्सल खोला और एक शख्स की लाश देखकर हैरान रह गई। इसके घर वाले भी खौफ में मुब्तला थे। उन्होंने पुलिस को इत्तला दी, जो मौके पर पहुंच गई। लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी। डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस अदनान नईम आसमी ने गांव का दौरा किया और केस की तफ्तीश की। पार्सल में खत भी मिला जिसमें 1 करोड़ 30 लाख रुपए का मुतालिबा किया गया था और मुतालिबा पूरा न करने पर अहले खाना को संगीन नताइश की तंबीह की गई थी। आंध्र प्रदेश के जिले कृष्णा के गांव में जंगली खिंजीरों से फसलों की हिफाजत के लिए बिछाए गए जाल में फंसने के बाद एक चीता मुर्दा पाया गया। ये वाकया विजयवाड़ा के नजदीक जिले कृष्णा के गनावरम मंडल के मेटलापल्ली गांव में पेश आया। जानवर जख्मों की ताप न लाते हुए दम तोड़ गया। इत्तला मिलते ही पुलिस और महकमे जंगलात के एहलकार गाँव पहुंचे और तहकीकात शुरू कर दी। वाकये के बाद गाँव वालों ने हुक्काम से मुतालिबा किया कि वो जंगली जानवरों से इनकी हिफाजत के लिए तमाम जरूरी इक़दाम करें। पुलिस ने बताया कि जुमा की सुबह यहां जयपुर अजमेर कौमी शाहरा पर केमिकल से लदे ट्रक के कुछ दूसरे गाड़ियों से टकराने के बाद आग लगने के एक बड़े वाक़े में 5 अफराद जिंदा जल गए और 37 जख्मी हो गए। इनका कहना था कि आग में लगभग 30 ट्रक और दीगर गाड़ियां जलकर खाकतर हो गईं। पुलिस कमिश्नर बेजू जॉर्ज जोसेफ ने कहा कि 5 अफराद की मौत हो गई और 37 जख्मी है। राजस्थान के वज़ीर आला भजन लाल शर्मा ने SM अस्पताल का दौरा किया, जहां जख्मियों को दाखिल किया गया। वहां डॉक्टरों से बात की। उन्होंने जख्मियों के मुनासिब इलाज को यकीनी बनाने की हिदायत जारी की।
امکان ہے کہ امریکہ آئندہ ماہ بھارت میں ایک اور قونصل خانہ کھولے گا۔ جمعرات کو ہندوستان میں امریکی سفیر ایرک گارسیٹی نے کہا کہ امریکہ اگلے ماہ بنگلور میں قونصل خانہ کھولنے پہ اپنے عزم پر کام کر رہا ہے۔ اس سے قبل امریکہ نے اعلان کیا تھا کہ بنگلور احمد آباد میں 2 نئے قونصل خانے کھولے گا۔ انہوں نے ریمارکس یہاں یو ایس انڈیا بزنس کونسل کے زیر اہتمام ایک انٹر-ایکٹیو سیشن کے دوران کہے۔ امریکی نائب مشیر برائے قومی سلامتی جان فینس نے کہا کہ پاکستان جوہری ہتھیاروں سے لیس ایسے میزائل بنا رہا جو جنوبی ایشیا سے باہر اور امریکہ میں بھی اہداف کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق امریکی نائب قومی سلامتی کے مشیر جان فینس کا کہنا تھا کہ اسلام آباد کا طرز عمل بیلسٹک میزائل پروگرام کے مقاصد کے بارے میں حقیقی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ جان فینس کا کہنا تھا کہ پاکستان کے اقدامات کو امریکہ کے لیے ابھرتے ہوئے خطرے کے علاوہ کسی اور طرح دیکھنا مشکل ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز امریکی محکمہ خارجہ نے پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام پر مزید پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر دیا تھا۔ فیفا کے سینئر حکام نے انکشاف کیا ہے کہ سعودی عرب میں 2034 کے ورلڈ کپ میں شرکت کرنے والے فٹ بال شائقین پر اسٹیڈیم میں شراب پینے پر پابندی ہوگی۔ یہ اعلان بدھ 11 دسمبر کو فیفا کی جانب سے سعودی عرب کو 2034 کے مردوں کے ورلڈ کپ کے میزبان کے طور پر تصدیق کرنے کے بعد سامنے آیا ہے، جس سے وہ قطر کے بعد اس ٹورنامنٹ کو میزبانی کرنے والا مشرق وسطیٰ کا دوسرا ملک بن گیا ہے۔ فیفا نے ابھی تک اس معاملے پر کوئی عوامی بیان جاری نہیں کیا، لیکن سینئر حکام نے روزنامہ گارجین کو فیصلے کا انکشاف کیا۔ یہ تھی ناظرین آج کی سپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت، محمد اظہار کو ملتے ہیں اگلے سپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔